बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे हाउ टू डेवलप पॉजिटिविटी विद इन योर सेल्फ। हम किस तरीके से ख़ुद को पॉजिटिव कर सकते हैं। अमूमन हम लोग मेहनत करते हैं दूसरों पर कि वो ठीक हो जाए। माइंड साइंसेस में, ह्यूमन साइकोलॉजी में हमें ये सिखाया जाता है कि इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन अदर्स, आप अपने आप को डेवलप कीजिए, अपने ऊपर फोकस कीजिए। अगर आपके पास इंफॉर्मेशन प्रॉपर हो, अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हो, और नंबर थर्ड, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, कि आप कंसिस्टेंट हो, तो इंसान जो चाहे, जो भी चाहे, उसे पा ही लेता है। चलिए आज का मौजू शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला पॉइंट है ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिसिंग। हमें शुक्रगुजार बनना चाहिए। अमूमन हम लोग करते क्या हैं कि हमारी ज़िंदगियों में जो चीज़ें नहीं होती, हम उसका रोना रो रहे होते हैं। हमें चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें जिन नेमतों से नवाजा हुआ है, ये जो खूबियाँ हमारे अंदर हैं, जो अच्छाइयाँ हमारे अंदर हैं, हम उनका शुक्र भेजें अल्लाह को। हम उसका शुक्राने भेजें कि अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हमें इतनी नेमतों से नवाजा है। हमारे पास बेशुमार हमारे मज़हब में वाक़यात मौजूद हैं। हज़रत मूसा का बहुत ही फेमस अलैहिस्सलाम उनका वाक़या है कि वो अल्लाह से हम कलाम होने जा रहे हैं, तो दो शख्स मिले उन्हें। एक बहुत परेशान था, उसने कहा कि जी मुझे कुछ तो दे दे अल्लाह ताला। एक बहुत मालदार था कि अल्लाह से कह दीजिए कि अब मुझे और कुछ नहीं चाहिए। वापसी में जो वो जवाब लेके आए तो वो ये कि शुक्राने वाले से कहा कि तुम शुक्र भेजना छोड़ दो, तुम्हें अल्लाह देना छोड़ देगा। और जो परेशान हाल था उससे कहा कि आप शुक्र भेजना शुरू कर दीजिए, तो आपको अल्लाह देना शुरू कर देगा। तो इससे हमें क्या साबित होता है? इससे हमें ये पता चलता है कि जब हम शुक्रगुजार बनेंगे, छोटी छोटी दी हुई नेमतों के शुक्राने भेजेंगे, तो हम डेवलप होना शुरू हो जाएंगे। ना सिर्फ हमारी पर्सनैलिटी डेवलप होगी, बल्कि अल्लाह ताला भी हमसे राज़ी होंगे और हमें नेमतों से नवाजेंगे। दूसरा पॉइंट है हमारा पॉजिटिव सेल्फ टॉक। अमूमन लोग ख़ुद कलामी करते हैं, या तो ज़बान से कर रहे होते हैं, आवाज़ से, या अपने दिमाग में सोच रहे होते हैं। पॉजिटिव बात कीजिए। नेगेटिव जो चीज़ें हैं अगर आपके दिमाग में आ रही हैं, बंदा बशर है, हर इंसान के दिमाग में नेगेटिव चीज़ें आती हैं। लेकिन मेरे दिमाग में अगर कोई नेगेटिविटी आ रही है तो उसको कौन निकालेगा? आप थोड़ी निकालेंगे, मैं ख़ुद निकालूंगा। तो मेरा काम है कि अगर जो नेगेटिव थॉट्स आ रही हैं उनको हटा के पॉजिटिव थॉट्स लेकर आऊँ। जो अच्छी बातें हैं मेरी, जो अच्छी सोच है मेरी, उसको अपने दिमाग में, अपनी ज़बान से उनको दोहराऊँ। रिफ्यूज़ नेगेटिव थॉट्स। जिस तरह हम पॉजिटिव थॉट्स सोच रहे हैं, तो डेफिनेटली हम नेगेटिव थॉट्स जो आ रही हैं उनको रिफ्यूज़ करें। मेरे दिमाग में भी 50 चीज़ें आती हैं, आपके दिमाग में भी आती होंगी। उसको कौन निकालेगा दिमाग से? आप ही निकालेंगे। आती हैं, आना ये नेचुरल है, लेकिन उसको रिटेन करना या वाइप अप कर देना ये हमारा काम है। जो लोग वाइप अप कर देते हैं वो पॉजिटिव रहते हैं। जो नेगेटिव चीज़ों को दिमाग में रख के, दिल में रख के बैठ जाते हैं, उनका ज़ाहिरी बात है फिर उनके मामलात ही ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि नेगेटिव चीज़ नेगेटिविटी ही फैलाएगी, पॉजिटिविटी नहीं फैलाएगी। सराउंड योर सेल्फ विद द पॉजिटिविटी। इससे क्या मुराद है? इससे मुराद ये है कि आप उन लोगों के साथ ज़्यादा उठे बैठें जिनके साथ बैठ के आपको कंफर्टेबल फील होता है, जो आपको सपोर्ट करते हैं, जो आपको मोटिवेट करते हैं, जिनसे बात करके आपका मोरल अप होता है। उन लोगों के साथ उठिए बैठिए, ना कि उन लोगों के साथ जो ख़ुद भी नेगेटिव हैं और आपको भी नेगेटिविटी ही देंगे। प्रैक्टिस माइंडफुलनेस। हम लोग अमूमन अपने आज को गुजरे हुए कल के लिए और आने वाले कल के लिए बर्बाद कर देते हैं। देखें, जो गुजर गया, व्हाट हैपन इज़ हैपन, गॉन। ये हम हमेशा अपने सेशंस में अपने पेशेंट्स के साथ यही समझा रहा होता हूँ कि जो हो गया वो तो हो गया ना।
اس کو میں اب کل اگر میرے ساتھ کوئی چیز غلط ہوئی تھی وہ ہو گئی، اس کو میں نہیں ٹھیک کر سکتا، اس کو میں واپس نہیں لا سکتا. آگے کیا ہونا ہے یہ بھی مجھے نہیں معلوم، یہ بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. ابھی پریزنٹ میں اس وقت حال میں جو میں رہ رہا ہوں اس کو میں مینیج کر سکتا ہوں، اس کو میں اچھا اور بہتر بنا سکتا ہوں. تو پریزنٹ میں جیے، گزری بھی پرانی یادوں کو، پرانی آگے کیا ہوگا اس کو سوچ کے اپنے دماغ کو نیگیٹیوٹی کی طرف مت دھکیلیں. پازیٹیو رہیے، آج میں جیے، آج کو بہتر بنانے کی کوشش کیجیے. آگے کیا ہونا ہے یہ اللہ بہتر جانتے ہیں. جو گزر گیا اس سے جو سبق لینے تھے وہ لے لیجیے اور باقی اس کو بھول جائیے. ہمارا چھٹا پوائنٹ ہے ٹیک کیئر آف یور سیلف. ہم لوگ دنیا کی خدمت کر رہے ہوتے ہیں، دنیا کا خیال کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہم اپنا خیال نہیں کرتے. ہم اپنے بارے میں نہیں سوچتے. اپنے بارے میں سوچیے، اپنا خیال کیجیے، ایکسرسائز کیجیے ریگولرلی. اسپرچولی اسٹرانگ ہونا چاہتے ہیں تو اللہ کے کلام کو اٹھائیے، نماز کی پابندی کیجیے، تسبیحات کیجیے، اپنے اوپر فوکس کیجیے، پراپر نیند لیجیے، اچھی غذائیں کھائیں تاکہ آپ بہتر ہوں. ہم لوگ اپنی جو تکلیفیں، جو پرابلمز ہوتے ہیں ان کو نگلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، جس کا ہمیں آگے چل کے بہت بڑا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. اپنے لیے جو گولز ہیں ان کو اچیویبل بنائیے. ایسے گولز سیٹ کیجیے جو اچیویبل ہوں. اگر کوئی مثال کے طور پر کوئی بہت بڑا آبجیکٹیو ہے آپ کا، اس کو چھوٹے ٹکڑوں میں توڑ لیجیے، 10-12 ٹکڑوں میں توڑ لیجیے اور چھوٹے چھوٹے گولز کو اچیو کیجیے اور اپنے آپ کو پریز کیجیے. اپنے آپ کو کہیے کہ واہ یار ماشاء اللہ میں نے یہ کام پورا کر لیا، میں نے کر لیا. تو ہوگا یہ کہ ایک تو وہ ٹکڑوں میں جب تقسیم ہوگا تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا، آپ کا جو بڑا آبجیکٹیو ہوگا وہ آپ بڑے آرام سے اچیو کر لیں. پریکٹس ایکٹ آف کائنڈنس. آپ پریکٹس کیجیے لوگوں کے ساتھ اچھائی بھلائی کرنے کی. جب ہم دوسروں کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں تو قدرتی طور پہ ہمارے اندر ایک سکون آتا ہے، اچھا لگتا ہے. تو اس کی پریکٹس کیجیے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے سٹارٹ کیجیے. کوئی بڑا نہیں، ضروری نہیں کہ آپ مال سے کریں، پیسے سے کریں. آپ ہاتھ پیروں سے کر لیجیے. ہاتھ پیروں سے نہیں کر سکتے، زبان سے دوسروں کا خیال کیجیے. جس طریقے سے بھی آپ کر سکتے ہیں اس طریقے سے دوسروں کے لیے کائنڈنس، دوسروں کے لیے بھلائی کیجیے. لرن ہاؤ ٹو فارگیو. جو غلطیاں آپ سے ہوئی ہیں اپنے لیے یا کسی دوسرے سے ہوئی ہیں ان کو معاف کرنا سیکھیے. سب سے پہلے تو اپنے آپ کو معاف کیجیے، اور اگر کوئی دوسرا آتا ہے آپ کے پاس تسلیم کرتا ہے کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے تو اس کو معاف کر دیجیے. اور اگر معافی نہیں بھی مانگتا آپ اس سے تعلق کم رکھیے، گیپ کر دیجیے، لیکن معاف کر دیجیے. نمبر 10 بٹ ناٹ لیسٹ، پازیٹیو جو انفلوئنسرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھیے، ایسی کتابیں پڑھیے جو آپ کو مورلی اپ کرتی ہوں، آگے بڑھاتی ہوں. اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھیے. میں اپنی ہر ویڈیو میں کوشش کرتا ہوں اللہ کا کوئی نہ کوئی کلام بتاؤں جس سے ہم فائدہ اٹھا سکیں. پازیٹیوٹی کے لیے ایک چھوٹا سا ہے الحمدللہ. اس کا کثرت سے ورد آپ کے اندر بے شمار پازیٹیوٹی لے آئے گا. آپ کو نہ صرف اللہ کہ ہاں ایک شکر گزار بندہ بنائے گا، بلکہ آپ کو انتہا سے زیادہ نعمتوں سے نوازے گا اللہ تعالیٰ جب آپ اللہ کا شکرانہ بھیجیں گے. اس کے ساتھ ہی اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ.